उखड़ा गया जिहाद कश्मीर का, इसलिए कि उस वक्त कोई शख्स बकायमी होश व हवास ये इल्ज़ाम नहीं लगा सकता था कि ये शख्स तहरीक पाकिस्तान को मुखालिफ था। ये दुरुस्त है कि मौलाना ने तहरीक पाकिस्तान में हिस्सा नहीं लिया, लेकिन वो फेलो ट्रेवलर थे। जिस शख्स ने इस्लामिया कॉलेज लाहौर में, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में, इस्लामिया कॉलेज पेशावर में तकरीरें की हो, आप देख लीजिए इस्लामी हुकूमत किस तरह कायम होती है। ये तकरीर अलीगढ़ यूनिवर्सिटी की। ये जो बना और बिगाड़, ये तो खैर एक हिंदू मुस्लिम इज्तिमा था, उसमें थी। एक और हाँ, इस्लाम और जाहिलियत, ये इस्लामी कॉलेज पेशावर की। यानी मौलाना की तमाम तकारीर और फिर रेडियो पाकिस्तान पर पाकिस्तान बनने के बाद मौलाना को दावत दी गई, तो ये इल्ज़ाम एक खड़ा गया। उस सिलसिले में पहला मरला पेश आया जब हमें अवाम का सामना करना पड़ा। एक पंफलेट छापा गया, मौलाना मदूदी की गिरफ्तारी क्यों, उसमें सारी हकीकत तशद्दाम किया गया। मौलाना फतेह मोहम्मद ने यहाँ एक प्रोग्राम बनाया कि ये पंफलेट तो बहुत कम लोग पढ़ेंगे। हमारे साथी थे मेजर गुलाम मुस्तफ़ा शाहीन मरहूम, जिनका भी हाल ही में इंतकाल हुआ है। उनकी और मेरी तकरीर के मामले में शुरू से कुछ ड्यूटी लगाई गई, एक तांगा किराए पे लिया गया और हमने खुदा झूठ न बुलवाए 3 दिन पिंडी के हर गोशे में कॉर्नर मीटिंग्स की और इस सारी हकीकत को तशद्दाम कर दिया। प्रोफेसरों ने, वकीलों ने और सब लोगों ने हमसे ताउन किया और कहा कि भाई ये हकीकत तो हमें आप पता चलिए। आप अजान हो रही है, मैं 1-2 मिनट और लूँगा और चंद वाक़यात बयान करके ख़त्म कर दूँगा। इजाज़त है? ठीक है, ये नहीं हो सकता कि नमाज के बाद कर लें। जी, मुझे हुक्म दिया गया कि वक्फे के बाद करें। ठीक है, नमाज के बाद इंशाअल्लाह। जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया था कि ज़िक्र उस परिवश का और फिर बयां अपना, बात ज़रा तवील हो जाएगी। मैं बहुत मुख्तसर करने को, दीगर बुज़ुर्गों को भी कुछ ना कुछ कहना है। तो मैं आपसे ये अर्ज़ कर रहा था कि इस रावलपिंडी की संगलाख सरज़मीन में, और मैं सिर्फ जोग्राफियाई एतबार से संगलाख नहीं कह रहा, बल्कि पसमानदगी के एतबार से भी जब पाकिस्तान बना तो ये नहायत पसमानदा इलाका था सही मानों में। बस एक ही बात पे फ़ख्र थी कि हम पाकिस्तान का, हिंदुस्तान का, उस वक्त तो हिंदुस्तान था ना, बाजुए शमशीर जन है। इस बात पे बड़ा फ़ख्र किया जाता था कि कहूटे की तहसील में दुनिया में सबसे बढ़कर फ़ौज में भर्ती दी है। तो यही एक फ़ख्र की बातें थी। एक मिसाल के तौर पर अर्ज़ करता हूँ कि पूरे रावलपिंडी के भरे पुरेश मुसलमानों के शहर में 4 कॉलेज थे। गार्डन कॉलेज जो ईसाई मिशन का कॉलेज था, धर्म आर्यावर्त कॉलेज जिसके नाम पर ये DAV कॉलेज रोड है, ये भी हिंदुओं का कॉलेज था। सनातन धर्म कॉलेज जिसमें आजकल गवर्नमेंट कॉलेज अस्कर माल की बिल्डिंग है, वो भी हिंदुओं का कॉलेज था। और खालसा इंटरमीडिएट कॉलेज जिसमें मुस्लिम स्कूल की बिल्डिंग है। मुसलमानों का कोई कॉलेज नहीं था। ये सड़क के पार जो इस्लामिया स्कूल बना, मेरे बुज़ुर्ग बताते हैं कि वो मुट्ठी आटा स्कीम के तहत बना। हर मुसलमान के घर में एक टिन रख दिया गया था। ख़वातीन आटा गूंदते हुए एक मुट्ठी आटा उसमें डाल देती थी। महीने के बाद वो आटा जमा होता था, वो बिकता था और ये स्कूल बनता था। ये वाहिद इमारत थी जो मुसलमानों ने तालीमी तौर पर बनाई। बहरहाल इस संगलाख सरज़मीन में जिस शख्स ने जमात इस्लामी की दावत की इब्तिदा की, मुझे तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं, वो सब जानते हैं कि वो मौलाना फतेह मोहम्मद ने की। मैं इस बात में का इजहार करना चाहता हूँ कि मौलाना फतेह मोहम्मद एक नहायत ही गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे, हाथ से मेहनत करके कमा कर खाने वाले ख़ानदान से। और वो मौलाना ग़ुलामुल्लाह ख़ां के मदरसे में दीनी तालीम के लिए दाखिल हुए। ये मैं एक बड़ी दिलचस्प बात आपको सुनाता चलूँ। वो हमारे भाई बता चुके हैं कि वो मौलाना मदूदी की फ़िक्र से बहुत पहले मुतासर हो चुके थे। तो वो अपने ये पंफलेट वगैरह पढ़ाते थे मदरसे में लोगों को, और कई लोग उनकी तरफ मुंतकिल हो जाते थे। तो मौलाना ग़ुलामुल्लाह ख़ान मरहूम ने एक बड़ा तारीख़ी जुमला कहा कि मैं कुरान और हदीस का सबक देता हूँ, ये फ़तेह मोहम्मद 30-30 सफ़े के पंफलेट पढ़ाता है और लोगों को उधर ले जाता है। तो ये मौलाना ने ये काम शुरू किया, और उन्होंने इसका, मैं ये कहूँगा कि वो एक फरहाद थे जिसके हाथ में एक तेशा दे दिया गया और उसे एक पहाड़ में से जूए शीर निकालने का काम अल्लाह ने सुपुर्द किया, और अल्लाह का बंदा वो उसमें सुरखरू रहा। ये यहाँ ज़िक्र हुआ सिद्दीक़ुल हसन गिलानी साहब का। यहाँ जी क्या कोई इंतज़ाम है मुतबादल या
حالات مربت کو کچل دیتے ہیں، احساس مربت کو کچل دیتے ہیں حالات. یہ ترقی. آپ کی آواز جا رہی ہے؟ جی ہاں، میرا خیال ہے کہ کیا آخر میں میری آواز پہنچ رہی ہے؟ الحمدللہ 75 برس کا بوڑھا ہو گیا ہوں لیکن آواز ابھی تک ٹھیک ہے. تو لاؤڈ اسپیکر سے جا رہی ہے؟ بڑی غلط فہمی ہو گئی. اچھا، یہ بندہ غلط فہمی میں مارا جاتا ہے. اچھا جناب، میں عرض کر رہا تھا کہ صدیق الحسن گیلانی صاحب کا ذکر ہوا، راجہ بشارت صاحب کا ذکر ہوا، سید راغب الحق شاہ صاحب کا ذکر ہوا. مجھے یاد آ رہا تھا کہ یہ ڈی اے وی کالج روڈ جو ہے اور کالج روڈ، یہ راولپنڈی شہر کا سیاسی مرکز، اسی پر اس میں جماعت اسلامی کا دفتر تھا. خاکسار تحریک کے قائد چودھری محمد اشرف، ان کا گھر یہاں تھا. مجلس ارار کے ایک بڑے سرگرم کارکن تھے محمد حسین آزاد صاحب، ان کا درزی خانہ اسی سڑک پر تھا. مسلم لیگ کے مرکزی رہنما احمد حسن جوش محمود منٹو کالج روڈ پر رہتے تھے. تو یہ علاقہ گویا سیاسی طور پر دھڑکن تھی اس کی، اور اس میں نمایاں ترین نام میں آپ سے سچ عرض کرتا ہوں فتح محمد کا تھا. بلکہ ان کی جو رول تھا اس کی بنا پر ہمارے جو جمعیت کے ساتھی تھے انہوں نے ان کا نام فتح محمد کی بجائے ان کا نام رکھا ہوا تھا وکٹری محمد، اس لیے کہ وہ ہمارے دلوں کو اتنے محبوب تھے اس اعتبار سے کہ یہ شخص محمد مصطفیٰ کے دین کی فتح کا یہ نمونہ ہے. وہ صدیق الحسن گیلانی اور یہ لوگ کتنے ڈیڈیکیٹڈ لوگ تھے، اس میں تفصیل میں کیا جاؤں. مجھے ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کے سامنے پیش کرنا ہے. یہ پروگرام بنا، کمال صاحب کو یاد ہوگا کہ یہاں پر بھی ایک گشتی شفا خانہ بنایا جائے. اس کے لیے شورا کی میٹنگ شروع ہوئی. اندازہ یہ تھا کہ اس کے لیے کم از کم 30,000 روپے کی رقم درکار ہوگی. یہ اس زمانے کے 30,000 آج کے 30 لاکھ کے برابر ہے، یہ ذہن میں رہے. تمام لوگوں کے کافی دیر تک گفتگو ہوئی اور یہ ہوا کہ صاحب یہ شاید بہت مشکل ہے، اتنی رقم جمع نہیں کی جا سکتی. جب جو شورا کا اجتماع ختم، میں تو شورا میں نہیں تھا لیکن ہمیں لوگوں نے بتایا، تو جماعت کے ایک رکن تھے، اللہ ان کو کی مغفرت کرے، ان کی قبر کو نور سے بھر دے، وحید بٹ صاحب جو درزی کا کام کرتے تھے. وحید بٹ صاحب نے کہا میری درزی خانے میں سلائی مشینیں ہیں، ان میں سے آدھی سلائی مشینیں میں بیچ دوں گا اور وہ اس کے لیے وقف کر دوں گا. اس جذبہ ایثار نے باقی لوگوں کو اتنا انسپائر کیا کہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ 7 دن کے اندر 30,000 کی رقم جمع ہو گئی. اور وہ گشتی شفا خانہ جو ہے اس نے قاری محمد یوسف صاحب، حکیم قاری محمد یوسف، جو عرصہ دراز تک جماعت اسلامی کے اجتماعات کی وہ افتتاح کرتے تھے کراچ سے، وہ حکیم تھے، ان کے ذریعے سے وہ خدمت جو ہے شروع ہو گئی. اب اس کے لیے قربانی کی کھالیں جمع کی جاتی تھی. اس سے پہلے انجمن فیض الاسلام کا راولپنڈی پہ گویا ایک قسم کی منپلی تھی. جب جماعت میدان میں اتری تو اس سال مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ 1600 کھالیں جمع ہوئی. اب وہ کھالیں جو تھیں لوگوں نے سازش کی، یار لوگوں نے، اور یہاں کے جو تاجر تھے انہوں نے ایکا کر کے اس کی قیمت جو ہے وہ مارکیٹ کی قیمت سے آدھی قیمت لگائی. مسئلہ یہ پیدا ہو گیا کہ اب ان کا کیا کیا جائے. صدیق الحسن گیلانی صاحب، ان کی تنظیمی صلاحیتیں، ان کا تدبر اور تفکر، اور یہ سب تو ایک ضرب المثل تھی ہمارے ہاں. انہوں نے کہا کہ بھائی میں نے گجرانوالا فون کیا ہے، وہاں کا ایک تاجر جو ہے اس کی پوری قیمت دینے کے لیے تیار ہے، کل صبح تک ان کھالوں کو وہ لے جائے گا، لیکن رات بھر میں ان کاروں، یہ گرمی کا موسم ہے، کھالوں میں سے بسان آنے لگے گی. معلوم نہیں ڈاکٹر کمال صاحب کو یہ واقعہ یاد ہے یا نہیں. طے یہ پایا کہ نمک منڈی سے نمک کی بوریاں منگائی گئیں. مولانا فتح محمد اور صدیق الحسن گیلانی نے چادریں باندھی، آستینیں چڑھائیں اور ان کھالوں پر نمک لگانا شروع کر دیا. ہم ایسے نفیس طبع لوگوں کو بھی مجبوراً شامل ہونا پڑا. 2 گھنٹے کے اندر اندر 1600 کھالوں کو نمک لگا کے 2 کمروں میں سٹور کر دیا گیا. صبح گجرانوالا کا وہ تاجر اس اصل قیمت پر ان کو اٹھا کے لے گیا. فتح محمد صاحب کو اس لیاقت باغ میں ہم نے دریاں بچھانے سے لے کر جلسہ کنڈکٹ کرنے تک سارے کام کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا. جب اس قسم کی قیادت ہو تو کارکن کتنا انسپائر ہوتا ہے. ایک اور واقعہ بیان کرنے کے بعد میں اپنی گزارشات ختم کروں گا.
कड़ा तरीन वक्त जो हमारे ऊपर उस दौर में आया वो 1953 में जब मौलाना मौदूदी को सज़ाए मौत सुनाई गई। एक अजीब माहौल था, खौफ और दहशत का, और पहला मार्शल लॉ था। लाहौर में लाशों के ढेर लगा दिए गए थे, और वो जो